वही लफ्ज़ों को बेचता हूँ, प्याले खरीद लो, शब का सफ़र है उजाले खरीद लो, और न हो सकेगा मुझसे गुस्ताखी पैगंबर का एहतराम, मेरी ज़बां के वास्ते ताले खरीद लो। और ये सच है कि ख़तरे अग़यार बहुत है, पर क्या करें, ताजदार ख़त्म नबूवत सहाबा अहले बैत से प्यार बहुत है। वस्सलामु अला मन ला नबिय्य बअद। अम्मा बअद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मा कान मुहम्मदुन अबा अहदिम मिर रिजालिकुम वलाकिन रसूलल्लाहि व खातमन नबिय्यीन व काना अल्लाहु बिकुल्लि शैइन अलीमा। सदक़ल्लाहुल अज़ीम व सदक़ रसूलुहुन नबियुल करीम व नहनु अला ज़ालिका लमिनश शाहिदीन वश्शाकिरीन वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। लफ्ज़ों को बेचता हूँ, प्याले खरीद लो, लफ्ज़ों को बेचता हूँ, प्याले खरीद लो, शब का सफ़र है उजाले खरीद लो, और न हो सकेगा मुझसे गुस्ताख़ी पैगंबर का एहतराम, और न हो सकेगा मुझसे गुस्ताख़ी पैगंबर का एहतराम, मेरी ज़बां के वास्ते ताले खरीद लो। और ये सच है कि ख़तरे अग़यार बहुत हैं, ये सच है कि ख़तरे अग़यार बहुत हैं, पर क्या करे, ताजदारी ख़त्म नबूवत सहाबा अहले बैत से प्यार बहुत हैं। पनिद इबादत दरूद शरीफ हुआ है, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। वाजिबुल एहतराम अरबाब ख़ासवाम, उलमाए कराम, तुलबाए इज़ाम, जमात अहले सुन्नत वल जमात अक़ीदे सरा ताल्लुक़ लरुनको गैरतमंद मुसलमानानो, द ख़त्म नबूवत मुतालिक़ चंद गुजारिशात द अल्लाह पाक प फज़ल सरा अस्तासु द टोलु मख़े ता कि खुदल ग़वाड़म कि द ख़त्म नबूवत अक़ीदा सुमरा ज़रूरी अक़ीदा दा। द आदम अलैहिस्सलातु वस्सलाम न द नबूवत इब्तिदा उशवला और ज़मा प नबी बांदी प हज़रत मुहम्मद मुस्तफ़ा अहमद मुजतबा सरकारी दो आलम मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बांदी दागी पज़ाती अक़दस बांदी इंतहा उशवला उस गोरा द ईमान पावर तगोरा, द ईमान ताकत तगोरा, द ईमान लिज्जत तगोरा, द ईमान खुशू उज़ू तगोरा, द पैगंबर और द अल्लाह द रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सरमिन मोहब्बत तगोरा, इश्क तगोरा। उस पदीज़े की द इंसान पता लगी नो सवर तवई मुस्लिम कज़्ज़ाब तपोस उकड़लो जवाब वाड़ी, मुस्लिम कज़्ज़ाब जवाब वाड़ी। और हबीब बिन ज़ैद अंसारी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु वर्त फरमाई वो इज़्ज़त चिकन दे स्ता खबर ना औरम चित सवे ददी खबर ने इनकार कई। अब अगर तबार बार हुई मादा अल्लाह रसूल उमना द बदन यो आज़ा कटकला, मादा अल्लाह रसूल उमना बला आज़ाइती कटकला, अगर इनकार कोलो द बदन टोली आज़ागानी कटकलली, लेकिन इकरार न कई, लेकिन तदी खबरी सरा अगर मुत्तफ़िक़ की ना चिता अल्लाह रसूली वो द बदन आज़ागानी में कटकला, क़ेमा क़ेमा में का, टुकड़ो टुकड़ो में का, मड़ में का, शहीद में का, लेकिन ज़द ख़पल ईमान नहीं हो कदम रुस्तकी दो वाला नहीं मा ज़ा पयो कानून हम तासर दी खबरी मनलो तो तैयार नहीं जिज़ता दा अल्लाह रसूल उमनम। और ज़मा मुहतरमो हबीब बिन ज़ैद अंसारी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु अगे पदी तरीक़े सर शहीद को सहाबा
څومره د عقیده ختم نبوت د پاره د دین اسلام د دفاع د پاره څومره صحابه شهیدان شوي د دین اسلام د حفاظت او د دفاع د پاره 200 اسلام د دین اسلام د حفاظت او د دفاع د پاره 200 صحابه شهیدان شوي. اوس راځي د ختم نبوت عقیده د پاره د حفظ ختم نبوت عقیده د پاره څومره صحابه شهیدان شوي د هغه صحابه او د تابعینو تعداد 1200 تعداد دی 1200 صحابه او تابعین د ختم نبوت عقیده د پاره چې کوم دي شهیدان شوي او پدې کې 200 د قران حافظان او عالمان. دا دومره بنیادی عقیده ده نن د دې عقیدې نه موږ خبر نه نو صحابه قرباني نه ورک. اوس راځي تابعین په تابعینو کې ابو مسلم خولانی رحمه الله دا په تابعینو کې تیر شوی راشه د قرباني وګوره. نو په یمن کې دا پیدا شوی ابو مسلم خولانی رحمت الله علیه او په یمن کې اسود انسی دا یو غدار لعنتی علیه اللعنت د نبوت دعوه وکړه او به چې کله د پسې سوال جواب ولېږلو نو دا راغې زما محترمو دته دا خبره وکړله چې زه د الله پیغمبر یم زه د الله پیغمبر یم نعوذ بالله او ته زما په دې پیغمبرۍ باندې ایمان نه وړه نو د انکار وکړو چورلټ انکار وکړو ته دا نشي کېدی ورته وایي سخت عذاب او سزا به درله درکو د عبرت نشانی به دې جوړه کو پر رب کعبه مې دې قسم وي چې زما محترمو دا ته انکار کوي چې ته څه کولی شي ستا مرضي ده کوا موږ د الله د دین دپاره سر قربانولو ته تیاري موږ د الله د دین دپاره مال قربانولو ته تیاري موږ د الله دین دپاره اولاد قربانولو ته تیاري موږ د الله دین دپاره د الله د رسول ختم نبوت رسالت عظمتي صحابه دفاعي صحابه دا الله کلی دین دپاره د الله د رسول د عزت دپاره موږ د خپل بدن د خپل جسم وینا او هغه قطره معززه ګڼو چې د الله د دین نه قربان شي د الله په دین باندې زمونږ د وینې چمکاو کړل شي لکه څنګه د صحابو او د صحابو بچي د الله په دین باندې خپل وینې چمکاو کړي زنانو خپل وینې د الله په دین باندې چمکاو کړي. ابو مسلم خولانی رحمت الله علیه دی اسود انسی بدبخت لعنتی کافر د اونې ولو او په خطرناک اور زما عزتمند ورله تیار کو پای کې اور واچو لکه څنګه حضرت ابراهیم علیه السلام د الله د دین د پاره د نمرودیانو په اور کې ور وګرځولې شو او زما عزتمندو د یو الله تعالی بلل هغه پرې نه خوستو راشه په تابعینو کې د پیغمبر علیه السلام په امت کې داسې مجاهدین داسې قربانۍ والا داسې په دین مین داسې غیرتمن داسې جرتمن چې کومه معامله حضرت ابراهیم علیه السلام سره الله پاک د نمرودیانو په اور کې وفرمایله هغه معامله ابو مسلم خولانی رحمت الله علیه چې کله اور کې ور واچولو الله رب العزت د اور نه د سوځولو صفت ختم اور بیا سوځول نشو کول صحیح سلامت د هغه اور نه زما عزتمندو ابو مسلم خولانی رحمت الله علیه راووتو